नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। पहला पारा सूरत बकरा। लफ्ज़ी तर्जुमा। रब्बाना, ए हमारे रब, वजअलना, बना ले, मुस्लिमैनी, फरमा बरदार, लका, अपने लिए, व मिन ज़ुर्रिय्यातिना, और हमारी औलाद में से भी, उम्मतन, एक ग्रोह, मुस्लिमतन, फरमा बरदार, लका, तेरे लिए, वारिना, और सिखा हमको, मुनासिकाना, तरीक़े इबादत के, वतुब, और तौबा कबूल कर, अलैना, हमारी, इन्ना का बेशक तू, अंता, तू ही, तव्वाबुर रहीम, बहुत तौबा कबूल करने वाला, बहुत रहम करने वाला है। बेशक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जब खाना काबा की तामीर कर रहे थे तो काम करते जा रहे थे और साथ साथ दुआएं करते जा रहे थे, और साथ साथ ये भी कह रहे थे कि अल्लाह ताला, ये जो काम हम कर रहे हैं तेरे हुक्म से, तो इसे कबूल कर लेना। अब वो काम के साथ साथ दुआएं कर रहे हैं। इससे एक चीज़ जो हमने अपने लिए लेनी है कि जब हमारे हाथ मसरूफ़ हैं कामों में, तो ज़बान हमारी फ़ारग है, तो उसको फ़ारग ना रहने दें, उससे दुआएं करते रहें, अल्लाह ताला का ज़िक्र करते रहें। ख़ास तौर पर दुआओं के ज़रिए अल्लाह के साथ जुड़े रहा करें, काम आपके आसान हो जाएंगे और थकावट भी नहीं होगी इंशाअल्लाह। अब यहाँ पर भी उन्होंने दुआ की, क्या हमारे रब, हमें अपने लिए फरमा बरदार बना, और हमारी औलाद में से भी एक उम्मत अपने लिए फरमा बरदार बना, और हमें हमारे इबादत के तरीक़े दिखा, और हमारी तौबा कबूल फरमा, बेशक तू ही नहायत तौबा कबूल करने वाला, नहायत रहम वाला है। बेशक सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई इंसान फ़ौत हो जाता है तो 3 के सिवा इसके तमाम अमाल जो हैं वो मुनक़ता हो जाते हैं। पहला सदका जारिया, दूसरा वो इल्म जिससे नफ़ा हासिल किया जाए, और तीसरा नेक औलाद जो इसके लिए दुआ करती हैं। ये 3 हमारे समझें कि सबसे जो कीमती असासे हैं, ये 3 हैं। सदका जारिया यानी एक ऐसा सदका कि जो जारी रहने वाला है। जारी रहने से मुराद है कि वो हमेशा उसके ज़रिए आगे से आगे वो चीज़ जो है वो लोगों के काम आती रहेगी, और आपको उसका अजर जो है वो मिलता रहेगा। जैसे किसी हॉस्पिटल में आप कोई हिस्सा डालें, आप किसी मस्जिद में हिस्सा डालें, आप किसी मदरसे में डालें, और बेहतरीन इस तरह के कई मौक़े हैं नेकी करने के। जैसे कोई कुआं खुदवा देना कहीं ऐसी जगह पर जहाँ पानी का इंतज़ाम नहीं था, लोगों के लिए पानी का इंतज़ाम कर देना। उसके बाद इल्म, ऐसा इल्म कि जो नफ़े वाला हो, नफ़े से मुराद है यानी दूसरों को फ़ायदा पहुँचाने वाला इल्म, वो भी आपको, ये चीज़ भी आपको फ़ायदा देगी। आपको यानी जब आप अल्लाह के हुज़ूर चले जाएंगे, जब हम मर जाएंगे, तो हमें ये चीज़ें भी फ़ायदा पहुँचाएंगी। अगर आपके पास अपने पास इल्म नहीं है, तो जो इल्म आप तक पहुँच रहा है, आप उसको आगे लोगों तक पहुँचाते जाएं, तो उसमें आपका जो हिस्सा है वो डलता रहेगा। तो इसीलिए मैं अक्सर आपसे ये कहती हूँ कि आप शेयर किया करें, ताकि हो सकता है कि यही आपका शेयर करना किसी को ईमान की तरफ ले आए, अल्लाह और उसके रसूल के साथ जोड़ दे, तो उसका अजर आपको मिलता रहे। और फिर नेक औलाद, नेक औलाद जो है वो दुआ करती है। हम देखें कि हमारे जो माशरे में हम अपने बच्चों को पढ़ाने में और उनको दुनियावी कामयाबी के लिए किस कदर मेहनतें करते हैं। एक साहब जो थे वो वफ़ात पा गए, तो उनका जो बेटा था
وہ دوسرے ملک میں پڑھنے کے لیے گیا ہوا تھا۔ اس نے کہا کہ میرے والد کو آپ نے دفنانا نہیں ہے، میں واپس آؤں گا تو میں نے اپنے والد کا چہرہ دیکھنا اور پھر میں آؤں گا اور پھر ان کو ہم جو اللہ کے سپرد کریں گے مٹی کے۔ خیر اس کو آنے میں 2-3 دن لگے، مشکل سے وہ پہنچا۔ تو اس کے بعد ظاہر ہے ان کو دفنا دیا گیا، اور وہ نوجوان جو تھا وہ بہت زیادہ رو رہا تھا، بہت زیادہ، اور رو رہا تھا تو اس کو سب ظاہر ہے تسلی دے رہے تھے کہ حوصلہ کرو، صبر کرو۔ اور اس نے کہا کہ میں یہ جو رو رہا ہوں یہ میں اس لیے نہیں رو رہا کہ میرے والد جو ہیں وہ وفات پا گئے ہیں، مجھے یہ رونا اس لیے آ رہا ہے کہ میرے والد نے مجھے ساری زندگی دنیا کی تعلیم کے لیے اپنا مال بھی خرچ کیا، اپنا وقت بھی خرچ کیا، مگر آج میں اپنے باپ کے اتنے کام بھی نہ آ سکا کہ میں ان کو غسل دے سکتا، مجھے نہیں آتا غسل دینا، میں ان کی نماز جنازہ پڑھا سکتا، مجھے نہیں آتا نماز جنازہ پڑھانا۔ اس نے کہا کہ مجھے اس لیے رونا آ رہا ہے کہ دنیا کے لیے تو میرے باپ نے میرے لیے اتنی محنت کی، اتنا اپنا مال خرچ کیا، وقت اپنی جوانی برباد کی میرے لیے، مگر یہ والے کام جو ہیں میں محتاج ہوں، میں اپنے باپ کے لیے خود نہیں کر سکا۔ تو یہ بڑا سوچنے کا مقام ہے، کیا ہم نے اپنی اولاد کو اس قابل کر دیا کہ جب ہم چلے جائیں دنیا سے تو اگر والدہ ہیں تو کیا ہم نے اپنی بیٹیوں کو گائیڈ کیا کہ وہ غسل کیسے دیں گی ہمیں، یا ہم نے اپنے بیٹے کو بتایا کہ بیٹے آپ نے کیا معاملات کرنے ہیں، جب ہم موجود نہیں ہوں گے ہم تمہیں کہہ نہیں سکیں گے، تو کیا کچھ باتیں آپ نے اپنے بچوں کو سمجھا دی ہیں، کہہ دی ہیں، کیونکہ ہم مسلمان ہیں اور ظاہر ہے جو دنیا میں آیا ہے وہ جائے گا بھی۔ تو یہ بہت اہم معاملات ہیں۔ تو اگر ہم خود اپنے ماں باپ کے لیے دعائیں کر رہے تھے، ان کے لیے صدقہ خیرات کر رہے تھے، تو میرا خیال ہے پھر ہمیں اپنی اولاد کو یہ کہنا نہیں پڑے گا کہ ہمارے جانے کے بعد تم لوگ ہمارے لیے بھی یہ کرنا۔ یہ تو ایسا ہی ہے کہ آپ نے عمل کر کے دکھا دیا، اور جس کام کو آپ عمل کر کے، عمل کے ذریعے سے بچوں کو جس کی عادت ڈالیں گے خود عمل کر کے، تو میرا نہیں خیال کہ وہ بچے بھولیں گے کبھی۔ تو یہ جو تینوں معاملات ہیں، صدقہ جاریہ، ایسا صدقہ کہ جو جاری رہے ہمیشہ، اور پھر وہ علم کہ جس سے لوگ نفع حاصل کریں، اور پھر نیک اولاد، یہ 3 معاملات ہیں۔ کوشش کیجئے گا ان تینوں میں سے کوئی ایک تو ہم کر لیں، اللہ ہم سے یہ تینوں کام جو ہے وہ کروا دے۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔